बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सच बात में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान हुमार सलान और आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे इंतहाई अहम खबर से। आपको बताएं कि IB ने मुल्क और मईशत का खून निचोड़ने वाले माफियाज के खिलाफ रिपोर्ट हुकूमत को जमा करा दी है। स्मगलिंग, टैक्स चोरी, मंशियात के कारोबार, करेंसी के गैर कानूनी कारोबार और अफगान तिजारती राहदारी के गलत इस्तेमाल के हवाले से इंटेलिजेंस ब्यूरो की रिपोर्ट से ये मालूम होता है कि मुख्तलिफ माफियाज मुल्क और इसकी मईशत का खून निचोड़ रहे हैं। इंटेलिजेंस ब्यूरो की जानिब से हुकूमत को जमा कराई गई रिपोर्ट से इस बात की भी अक्कासी होती है कि पाकिस्तान को दरपेश मुआशी दहशतगर्दी के खतरे के तमाम पहलुओं से निपटने के लिए एजेंसी अपना क्या किरदार अदा कर रही है। इस रिपोर्ट के मुताबिक सिर्फ और सिर्फ अगर बात की जाए ईरानी पेट्रोलियम मसनूआत की, इनकी गैर कानूनी सप्लाई से कौमी ख़जाने को कम अज़ कम 225 अरब रुपए का नुकसान हो रहा है। इंतहाई अहम जो है वो इंकशाफात हुए इस रिपोर्ट में, जिसके हवाले से हम डिटेल में बात भी करेंगे, अपने मेहमानों से भी जानेंगे कि ये जो रिपोर्ट IB की जानिब से जमा कराई गई है, इसके जो नकात सामने आए हैं, इसमें जो महरक़ात सामने आए हैं, उसके हवाले से उनकी क्या राय है। थोड़ी सी बात करेंगे चेयरमैन पाकिस्तान फॉरेक्स एक्सचेंज एसोसिएशन मलिक बोस्तान के हवाले से। उन्होंने ये मुतालबा किया है कि डॉलर बेचने के लिए आने वालों को तंग ना किया जाए ताकि वो कारोबार दोबारा जो है ब्लैक मार्केट में ना चले जाएं। उन्होंने मज़ीद कहा कि क्रैक डाउन पर आर्मी चीफ को कौम को भी मुबारकबाद पेश करते हैं। मलिक बोस्तान का कहना था कि जब से क्रैकडाउन शुरू हुआ है एक्सचेंज कंपनी की सप्लाई बहुत बढ़ गई है। मज़ीद उन्होंने जो मुतालबा किया उसके हवाले से हम अपना बुनियादी सवाल भी डेवलप करेंगे। उन्होंने मुतालबा किया कि करेंसी तब्दील करने वालों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। मलिक बोस्तान का मज़ीद कहना था कि मैंने DG FIA मोहसिन भट्ट से भी बात की है कि डॉलर बेचने वालों का पोर्टल बनाया जाए ताकि उन्हें कोई सरकारी अहलकार तंग ना करे, ना ही रोके। पोर्टल में रजिस्ट्रेशन नंबर दिया जाए, नंबर दिखाएं और करेंसी जमा कराएं या फिर तब्दील कराएं। ये जो मुतालबा सामने आया है, यकीनन जब से क्रैकडाउन शुरू हुआ है और ये भी कहा जा रहा है कि डॉलर की कीमतें जैसे जैसे कम हो रही हैं, मज़ीद मलिक बोस्तान ने भी आज ये इंकशाफ कर दिया है कि अगर क्रैकडाउन जारी रहा तो डॉलर की कीमत जो है वो 250 रुपये तक हो जाएगी। यकीनन ये एक अहम जो है वो खुशाइन बात भी है। ये जो मुतालबात सामने आ रहे हैं, इसी के हवाले से हमारा बुनियादी सवाल भी है कि क्या हुकूमत को मुआशी दहशतगर्दों से निपटने के लिए IB की तर्ज पर कोई स्पेशल फोर्स बनानी चाहिए। जिस तरह से IB ने ये रिपोर्ट जमा कराई है, इसका क्रैकडाउन जारी रहे और इस रिपोर्ट को जो है हम मद्देनज़र रखते हुए अपने मेहमानों से जानेंगे उनकी क्या राय है, उनका क्या ओपिनियन है। क्या वाकई हुकूमत को कोई स्पेशल टास्क फोर्स इस हवाले से तश्कील देनी चाहिए, क्योंकि FIA की डोमेन में बहुत सारे जो हैं वो डिपार्टमेंट्स आते हैं। सिर्फ एक स्पेशल टास्क फोर्स कायम कर दी जाए जो कि इन तमाम तर हालात और वाक़ियात पर नज़र रखे और इनको रोके भी। सीनियर एनालिस्ट नुसरत मिर्ज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, खुशामदीद कहना चाहेंगे सर आपको। लॉ एक्सपर्ट अतीकुर रसूल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सर आपको भी प्रोग्राम में वेलकम कहेंगे। सीनियर एनालिस्ट एजाज सैयद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सर आपको भी अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। हमेशा की तरह गुफ्तगू का आगाज़ नुसरत मिर्ज़ा साहब आपसे होगा। सर क्या कहना चाहेंगे, जो मलिक बोस्तान की जानिब से भी मुतालबात सामने आए हैं, IB ने भी हुकूमत को एक रिपोर्ट जमा करा दी है, अब हुकूमत को क्या मुआशी दहशतगर्दों से निपटने के लिए कोई स्पेशल टास्क फोर्स तश्कील देनी चाहिए आपकी नज़र में? देखिए, मैं समझता हूँ कि मलिक बोस्तान ने जो बात की ये बहुत अरसे से कह रहे हैं, हमारे प्रोग्रामों में भी इन्होंने सच बात में सच टीवी में ये बात कही है। उन्होंने हमारे TV स्टूडियो में भी आए हैं और वैसे भी कहते हैं, उनका ये पुराना मुतालबा है तो वो कर रहे हैं कि भाई आप इसे ओपन कर दें तो फिर वो उनको तहफ़्फ़ुज़ दें, जो पैसे जमा कराते हैं उनको जमा करने दें। लेकिन वो बात नहीं मानी गई उनकी, तो वो ये कहते थे कि भाई मैं 10 बिलियन जमा करके दे दूँगा आपको इसमें आप एक महीने के अंदर अंदर। वो ये बात तो कहते रहते हैं, लेकिन बहस ये नहीं है। बहस ये है कि जो जिस तरह के हम जानते हैं कि ये जो काम कर रहे हैं इसमें टास्क फोर्स की कोई ज़रूरत नहीं, सारे कवानीन मौजूद हैं। IB ने जब ये रिपोर्ट शाया की है तो IB को एक्शन ले सकती है पुलिस की कोई मदद से। और अगर टास्क फोर्स बनाना चाहते हैं कि एक और इदारा बनाना चाहते हैं जो और कमाए, फिर यहाँ पाकिस्तान में बुनियादी बहस तो ये है कि पाकिस्तान में कोई इदारा जो है जो बनाया जाता है वो उसकी नीयत पर मुनहसर है कि वो किस बुनियाद पर बनाया जा रहा है, और फिर बाद में फिर वो इदारा जो है वो इसमें जो करप्शन का लिथड़ जाता है और कोई फ़ायदा नहीं होता। IB ने जो रिपोर्ट दी है उस पर अमल दरामद कर लिया जाए। जो कुछ भी कहा है हमने आपके प्रोग्राम में भी हमने कहा था कि जो यानी $1000 एक आदमी ले जा सकता है अफ़गानिस्तान में, तो कितने आदमी जो रोज़ाना सफ़र करते हैं वहाँ से वहाँ तक। और फिर वो मैंने ये बात भी आपसे कही थी कि जो कराची में डॉलर की कीमत है वो पेशावर में उससे कहीं ज़्यादा है, तो लोग बाग पेशावर में बेचते हैं और जाकर वो भी पैसे कमाते हैं।
صحیح مرزا صاحب اسے کنٹینیو کریں گے. مجھے بتایا جا رہا ہے ہمیں ایک بریک کی جانب بڑھنا, لیکن اس سے پہلے اعزاز صاحب آپ کا پوائنٹ بھی جاننا چاہیں گے. کیا کہیں گے, کیا حکومت کو معاشی دہشت گردوں سے نمٹنے کے لیے کوئی اسپیشل ٹاسک فورس تشکیل دینی چاہیے, اور جس طرح سے ملک بوستان صاحب بھی مطالبہ کر رہے ہیں ان کا مطالبے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ؟ میرا نہیں خیال کہ نئی ٹاسک فورس یا نئے ادارے مسائل کا حل کریں گے. دیکھیں میکنزمز موجود ہیں جن پر عمل درآمد کی ضرورت ہے. جو قانون ہے وہ بھی موجود ہے, ادارے بھی موجود ہیں, لیکن مسئلہ امپلیمنٹیشن میں ہے. معاملہ یہ ہے کہ امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی. آپ دیکھیے نا کہ ہم نئے نئے ادارے بنا لیتے ہیں اور پھر حکومتیں اس دوران تبدیل ہو جاتی ہیں. اور دوسری بات یہ ہے ہمارا کہ اس وقت ایک نگران حکومت ہے جس کا مینڈیٹ بڑا لمیٹڈ ہے, ان کے پاس لا کی کوشن موجود نہیں ہے. اب ٹاسک فورس بنانا تو ایک انتظامی فیصلہ ہے, وہ کر سکتے ہیں, پرائم منسٹر بھی کر سکتے ہیں اور وزیر خزانہ وہ بھی کر سکتی ہیں. لیکن ایشو یہ نہیں ہے, ایشو یہ ہے کہ آپ جو پہلے سے موجود میکنزم ہے اس کو ٹھیک کریں. اگر کوئی آفسرز وہاں پر ٹھیک نہیں لگے ہوئے, وہ کام نہیں کر رہے, پرفارم نہیں کر رہے, ابھی ایک رپورٹ آ گئی ہے اس کی لائٹ میں کام کریں. دیکھیے جو بلوچستان میں اگر آپ چلے جائیں تو آپ دیکھیں کہ جس طرح چیونٹیاں پھر رہی ہوتی ہیں اسی طرح قافلوں کی صورت میں ایران سے پیٹرول آ رہا ہے, باقی جو چیزیں ہیں اشیاء ہیں وہ سمگل ہو کے آ رہی ہیں. ان کو روکنا تو پہلے سے موجود میکنزمز ہیں ان پر عمل درآمد کریں. اور میرا یہ خیال ہے کہ شاید اس وقت جو نگران حکومت ہے وہ اور جو باقی ادارے ہیں وہ سارے انہوں نے کمٹمنٹ کا اظہار اپیرنٹلی کیا ہے. اسی وجہ سے آپ دیکھیں جو ڈالر ہے اس کی قیمت نیچے آئی ہے. نہ صرف یہ بلکہ اسٹاک مارکیٹ ہے اس کی قیمت اس کے انڈیکس بہتر ہوئے ہیں. تو میرے خیال میں اس کو زیادہ مؤثر کریں, یہ اس کو مؤثر کر لیں تو بہتر ہو جائیں گی چیزیں. آپ نئے ادارے بنائیں نئے وہ آپ پھر آپ کی توجہ محدود سا وقت ہے آپ کے پاس اور اس میں آپ یہی کام کرنے لگ پڑیں گے جو کہ آپ کا مینڈیٹ ہی نہیں ہے. اچھا اعزاز صاحب ایک چیز اور میں آپ سے جاننا چاہوں گی, جیسے کہ ملک بوستان بھی یہ کہہ رہے تھے کہ جب سے کریک ڈاؤن آرمی چیف کی جانب سے شروع ہوا ہے ایکسچینج کمپنی کی سپلائی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے, ان کے لیے ایک اسپیشل پورٹل کا قیام ہونا چاہیے تاکہ ان کو نہ روکا جائے اور جو لوگ آ رہے ہیں ان کو جو ہے وہ ایزی تھوڑا سا ان کے لیے ریلیف دی جائے. اس کانسیپٹ کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم بار بار جو ہماری ملٹری ہے یا ان کے آفسرز ہیں ان کے چیف ہیں ان کو بار بار ڈرائیو کرتے ہیں ان چیزوں کی طرف. یہ بات ایسے ہے کہ پرائم منسٹر نے اس سارے معاملے کا انیشیٹو لیا ہے. باقی تمام ادارے ایف بی آر ہو گیا, باقی جو متعلقہ ادارے ہیں ایف آئی اے ہو گیا اور ساتھ ساتھ ہماری ملٹری, انہوں نے پرائم منسٹر کے فیصلے کو انڈورس کیا ہے. اب اس پر عمل درآمد ہو رہا ہے. تو ہم میرے خیال میں پہلے بات تو یہ ہے کہ ہائرارکی وائز ہمیں درست رکھنا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ ملٹری اگر سپورٹ کرتی ہے سویلین گورنمنٹ کو تو یہ اچھی بات ہے, اور باقی اداروں کو بھی چاہیے کہ وہ آگے بڑھیں اور وہ بڑھ رہے ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ اوورآل کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ ہے, تمام لوگوں کو اس بات کا کریڈٹ جاتا ہے, نگران حکومت کو بھی کریڈٹ جاتا ہے کہ وہ چیزوں کو بہتر بنانے کی کوشش کر رہی ہے. تو میرے خیال میں اس کو اس طرح سے دیکھیں تو زیادہ بہتر ہے. ٹھیک ہو گیا سر, آپ کا بھی پوائنٹ آ گیا ہے. عتیق رسول صاحب, یہ جس طرح سے ملک بوستان بات کرتے ہیں کہ کریک ڈاؤن اگر جاری رہا تو ڈالر کی قیمت جو ہے وہ 250 روپے تک آ سکتی ہے, 250 تک آ سکتی ہے. یقیناً یہ بات خوش آئند ہے اور اس سے ہمیں ایک امید اجاگر ہوتی ہے کہ یہ جو اشیاء کی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ قیمتیں بڑھ رہی ہیں, ملک میں معاشی بحران ہے, اس میں بھی کنٹرول ہو سکے گا. تو آپ کی نظر میں کیا ڈالر ریٹ کی بڑھوتری کی صرف وجہ جو ہے وہ اسمگلنگ ہی ہے؟ دیکھیں اس میں مختلف پہلو ہے اس کے, لیکن اسمگلنگ جو ہے اس کا ایک بہت بنیادی پہلو ہے جس کی وجہ سے یہ معاملات چل رہے ہیں. آپ دیکھیں حوالہ ہونے کے ذریعے جس طرح پکڑا جا رہا ہے, جس طرح افغانستان کا ذکر کیا جا رہا ہے, اور ادروائز بھی جس طرح سے آپ مارکیٹ کو اگر آپ مساعدہ کریں ایک طرف سے جو ہے وہ ایفرٹ گورنمنٹ کی طرف سے, تو اس کے اثرات آپ کے سامنے آنا شروع ہو گئے. تو اس کے پیچھے کیا ریزن ہے؟ یہ اسمگلنگ بیسک اس کا جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کی جڑ جو ہے وہ یہ اسمگلنگ ہے. اور باقی جو دوست اور جو دیگر اس کام میں ملوث لوگ ہیں, وہ بلیک مارکیٹنگ کے کرنے والے لوگ ہیں, وہ سارے اس کے ذمہ دار ہیں میں سمجھتا ہوں.
صحیح ہو گیا. عتیق الرسول صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ جو آرمی چیف کی جانب سے کریک ڈاؤن آپریشن شروع کیا گیا ہے، اس سے یقیناً ہمیں جو ہے فائدہ حاصل ہو رہا ہے، اس کو جاری رہنا کتنا ضروری ہے؟ اور اس سے باقی دیگر اشیاء کی جب ہم بات کرتے ہیں کہ اسمگلنگ کو روکنا ضروری ہے، تمام تر چیزوں کی، صرف ایک ڈالر پہ کنٹرول نہیں، باقی ملکی اشیاء کی. اور جس طرح سے بات آ رہی ہے کہ آئی بی نے جو رپورٹ جمع کرائی ہے اس میں ایرانی پیٹرولیم کی جو غیر قانونی سپلائی ہے اس سے بھی قومی خزانے کو نقصان پہنچ رہا ہے، اس کو کنٹرول کرنا کتنا ضروری ہے؟ دیکھیں بہت ضروری ہے. اور آج کل جو جنگیں چل رہی ہیں وہ اب دوسری طرز کی جنگیں نہیں ہیں، آج کل معاشی جنگیں جو ہے وہ چل رہی ہیں. اس وقت صحیح معنوں میں ہمارا ملک جو ہے وہ معاشی دہشت گردی کا شکار ہے. اور ہمارے جو میں سمجھتا ہوں کہ دیگر ادارے اور جو ہماری انٹرم گورنمنٹ اور جتنے بھی لائن ڈپارٹمنٹ سے سب مل کے اگر اس کے حوالے سے کام کریں گے تو ملک کی صورتحال جو ہے بہتر ہوگی. پاکستان اس وقت اگر آپ بین الاقوامی تناظر میں دیکھیں یا آپ اگر پاکستان کے اندرونی معاملات میں بھی دیکھیں تو دونوں حوالے سے پاکستان اس وقت جو ہے وہ دہشت گردی کا شکار ہے اور معاشی دہشت گردی کا شکار ہے. ایسی صورتحال میں اس طرح کے آپریشن بہت زیادہ ضروری ہیں اور ان کے ذریعے ہی ہم جو ہے وہ صورتحال کو بہتر کرنے میں کامیاب ہوں گے. ہمیں اگر معاشی طور پر ہم اسٹیبل ہوں گے تو بہتری سمت میں ہمیں جانے کا موقع ملے گا، ادروائز ہمارے لیے معاملات بہت مشکل ہیں آگے چلیں. ڈیفینیٹلی ایسا ہی. عتیق صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. ذرا پبلک پول کی بات کر لیتے ہیں. کیا حکومت کو معاشی دہشت گردوں سے نمٹنے کے لیے آئی بی کی طرز پر اسپیشل فورس بنانی چاہیے؟ 33% ایسی ہی ڈیمانڈ کر رہے ہیں جبکہ 67% ایسا نہیں سوچتے ہیں. ایک بریک کی جانب بڑھیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. بڑھیں گے آج کے دوسرے ٹاپک کی جانب اور آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر عابد زبیری کی جانب سے چیف جسٹس کے اعزاز میں عشائیے کا اہتمام کیا گیا. اس تقریب سے چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال نے بھی خطاب کیا اور کہا کہ میرے مولا مجھے حکمت دے کہ میں اچھے فیصلے کر سکوں اور جب میں یہاں سے جاؤں تو لوگ مجھے اچھے الفاظ میں یاد کریں. بڑی اچھا اور جو ہے وہ انہوں نے خوبصورت الفاظ کا چناؤ کرتے ہوئے یہ خطاب کیا. اور ساتھ ہی صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن عابد زبیری نے بھی اسی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم سب عدلیہ کی طرف دیکھ رہے ہیں. ججز کی امیدیں عدلیہ اور وکلا سے ہیں. بہت سے ایشوز عدلیہ کے سامنے زیر التوا ہیں. لوگوں کو یقین ہونا چاہیے کہ ملک میں قانون کی حکمرانی ہے. امید ہے عدلیہ متحد ہو کر آگے چلے گی. جو ہمارا بنیادی سوال ہے وہ بھی اسی حوالے سے ہے. عدلیہ کی مضبوطی کیوں اہم ہے، کتنی ضروری ہے اور کیا اس کے بغیر ملک میں قانون کی حکمرانی قائم ہو سکتی ہے؟ کیا کہتے ہیں ہمارے مہمان، انہیں سے جان لیتے ہیں. مرزا صاحب آپ سے یہی سوال ہوگا، کیا سمجھتے ہیں آپ، کیا عدلیہ کی مضبوطی کے بغیر ملک میں قانون کی حکمرانی قائم ہو سکتی ہے؟ دیکھیے ملک ہی قائم نہیں رہتے ہیں. اگر یہ عدلیہ کی حکمرانی کی بات تو الگ ہے، اگر انصاف نہیں ہوگا تو کبھی بھی یہ نہیں، کبھی بھی ملک کو جو ہے وہ مستحکم نہیں ہو سکتا ہے. کیونکہ انصاف ایک ایسی چیز ہے جو ملک کو جو ہے وہ بنا سکتی ہے. جب چرچل سے پوچھا گیا دوسری عالمگیر جنگ میں کہ صاحب انہوں نے جب سوال کیا گیا تو انہوں نے صرف ایک سوال کیا، کیا ہماری عدالتیں کام کر رہی ہیں؟ انہوں نے کہا صاحب عدالتیں کام کر رہی ہیں. تو انہوں نے کہا پھر ہمیں کوئی نہیں ہرا سکتا. تو اس کے علاوہ بھی تو جو صورتحال یہ ہے کہ ملک کے اندر جو عدالتیں اس وقت ہیں اور جس طرح سے ان کو ایک ایک ادارے کو رسوا کیا گیا ہے، پہلے سیاستدانوں کو کیا گیا، پھر اس کے بعد میں عدلیہ کو کیا گیا، پھر دوسرے اداروں نے خود اپنے آپ کو گروپ کر لیا. تو اب صورتحال یہ ہے کہ اگر یہ سلسلہ رہا تو یہ ایک منصوبے کے تحت ہو رہا ہے کہ کوئی بھی ادارہ ایسا نہیں ہو جسے قابل احترام سمجھا جائے. صدر پاکستان کو دیکھ لیجئے، جی انہوں نے اپنا جو ڈیکورم تھا وہ برقرار نہیں رکھا اور وہ خود بھی متنازع ہو گئے. تو اب یہ صورتحال ایسی ہے کہ انصاف کے تقاضے کیسے پورے ہوں گے؟ نہ عدلیہ کو موقع دیا جا رہا ہے اور اب جو بھی آدمی غائب ہو رہے ہیں سرے سے ان کو ڈھونڈنے کے لیے کوئی بھی عدالت فیصلہ کرتی ہے. چودھری شجاع اس کا مثال لے لیں تو وہ ان کو عدلیہ آزاد کرتی ہے، پھر گرفتار کر کے لے جاتے ہیں. تو یہ اب صورتحال ایسی ہے کہ میں نے کوئی قانون نام کی کوئی چیز موجود نہیں ہے پاکستان کے اندر جس میں یہ کہا جا سکے کہ صاحب یہ اس وقت جو ہے قانون کے مطابق عمل ہو رہا ہو. اس وقت جو ہے وہ یعنی ہم نے دیکھی نا 1958 کا معاشرہ دیکھا ہے، ہم نے زید بھٹو کا معاشرہ دیکھا، ہم نے ضیاء الحق کا معاشرہ دیکھا ہے، ہم نے پرویز مشرف کا دیکھا ہے.
لیکن اس قسم کی اتنی زیادہ جو صورتحال خراب نہیں ہوئی تھی جتنے کہ اس وقت خراب ہے ماشاءاللہ نہ ہونے کے باوجود. ایسا ہی ہے. تو اب صورتحال یہ ہے کہ کوئی آدمی اپنے آپ کو محفوظ نہیں سمجھتا. کوئی بھی آدمی جو ہے اور خصوصاً صحافیوں کے ساتھ میں جو ظلم ہو رہا ہے بڑی تعداد میں مطلب صحافیوں کے ساتھ میں جو ظلم ہو رہا ہے, اور ایسا نہیں ہو رہا کہ صرف یہاں پنجاب میں ہو رہا ہے, لیکن یہ تو پنجاب میں تو پہلی دفعہ ہوا ہے. صحیح. سندھ اور بلوچستان اور دوسرے جو علاقہ جات تھے وہ سب سے زیادہ متاثر ہوئے ہیں ماضی میں, اور سندھ تو سب سے زیادہ رہا ہے. ہم لوگوں نے جب 1962 میں جب ہم نے مظاہرے شروع کیے تھے ایوب کے خلاف میں, تو ہم پہ گھوڑے دوڑا دیے جاتے تھے. ناخون جو ہیں وہ آپ کے ناخون جو ہیں جب لاہور کے قلعے کے اندر جو ہے آپ کے ناخون نکال دیے جاتے تھے اپنے جڑ سے زنبور سے. تو جو ایسے تکلیفیں ہم نے برداشت کی ہیں, یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ پنجاب نے جو ہے وہ ہمت کی ہے اور وہاں پر سے کچھ نہ کچھ سلسلہ تحریکیں شروع ہوئی ہیں اور وہ اس وقت جو ہے چل رہی ہیں. لیکن صورتحال اچھی نہیں ہے پاکستان کے اندر. ایسے ہی مرزا صاحب بجا فرما رہے ہیں آپ. ایک جانب اور چیف جسٹس آف پاکستان نے اشارہ کیا, میں چاہوں گی تھوڑا سا ان کے خطاب کی جانب بھی ہم بڑھیں. سر کیا کہنا چاہیں گے؟ وہ کہتے ہیں کہ میں چاہتا ہوں کہ قانون کی عملداری ہو. آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے حکمران ملک میں قانون کی حکمرانی قائم کرنے کے لیے سنجیدہ ہیں؟ کوئی سنجیدہ نہیں ہے, کبھی بھی سنجیدہ نہیں رہے ہیں. آپ دیکھ لیجئے کہ جب سجاد علی شاہ کو ہٹایا, میں ان کے پاس گیا تھا اس وقت جس وقت ہٹا رہے تھے ان کو, جی جی, تو میں نے ان سے درخواست کی تھی کہ بھئی آپ دو طریقے ہیں, کیا تو آپ مقابلہ کریں یا پھر آپ کے ساتھ میں جو وہ یا پھر آپ خاموشی سے ہٹ جائیں عزت کے ساتھ میں. یہ یہاں پر جو ہمارا جو کراچی کے اندر ان کا گھر تھا وہاں میں اکیلا گیا تھا. الہی بخش عمر بھی موجود تھے, لیکن جب میں گیا تو الہی بخش چھوڑ کے چلے گئے اور ہم دونوں نے بات ہوئی. تو بات یہ ہے کہ ابھی سے نہیں ہے. اس وقت بھی سجاد علی شاہ کا جو واقعہ ہوا تھا وہ معمولی واقعہ نہیں تھا. وہ بیچارے غریب کے ساتھ جو ظلم بڑھتا گیا وہ بہت زیادہ تھا, اور وہ اس کے ساتھ وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. تو اب ایسا ہے کہ اب ان کو بھی جو کام کرنے کا کوئی موقع تو نہیں ملا نا, جس کو عدلیہ کے اندر جو بھی فیصلے ہو رہے ہیں وہ متنازع ہو رہے ہیں. ایک آدمی مانتا ہے دوسرا نہیں مانتا ہے, اور پھر عدلیہ کو ایک جج کو چڑھاتے ہیں دوسرے کو بدنام کرتے ہیں. تو اب یہ طریقہ اگر آپ نے, چاہے وہ غلط فیصلے بھی ہوں, لیکن یہ بحث آپ کو کرنی چاہیے. کوئی نہ کوئی پلیٹ فارم ایسا ہونا چاہیے جہاں پر انصاف ملے, اور جہاں پر جو اگر کوئی انصاف مل رہا ہو تو وہاں پر لوگ ان کی تعظیم کریں. وہ پلیٹ فارم عدلیہ کا ہی ہو سکتا ہے, ادروائز یہ عدلیہ غلط فیصلے بھی کر سکتی ہے, لیکن ماننا چاہیے سب کو مل کر. بالکل سر, ایسا ہی ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے. عتیق صاحب آپ کی جانب بڑھیں گے. آرمی چیف کی جانب سے اپنے خطاب میں یہ بھی, چیف جسٹس کی جانب سے اپنے اس تقریب سے خطاب میں یہ بھی کہا گیا کہ امید ہے 90 دن میں انتخابات کے حوالے سے جو ہے وہ اچھی خبر ملے گی اور اس فیصلے پر عمل درآمد بھی ہوگا. اس کے کچھ قانونی پہلو میں جاننا چاہوں گی جو چیف جسٹس اپنے خطاب میں کہہ رہے ہیں. کیا لگ رہا ہے آپ کو قانون اس کے حوالے سے کیا ہے, اور کیا واقعی 90 روز کا جب کہا گیا ہے تو پھر جس طرح سے چیف جسٹس نے کہا کہ اس میں پھر تکرار کی ضرورت نہیں ہے, آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, ایک سٹنگ چیف جسٹس آف پاکستان سپریم کورٹ کا جو ہے وہ خیال کر رہا ہے اور وہ چاہ رہا ہے کہ ایسے ہو جب وہ خود چیف جسٹس آف پاکستان ہے, سپریم کورٹ آف پاکستان کا تب اس طرح کی بات کرے گا. اور آئین کے اندر تو بالکل جو ہے وہ کلیئر واضح ہر چیز لکھی ہوئی ہے. جس طرح سے آرٹیکل 48(5) کا ذکر کیا جا رہا ہے, 224 کا انٹرم گورنمنٹ کا ذکر کیا جا رہا ہے, الیکشن ایکٹ 2017 کا. اب ایک لیٹر جو ہے وہ جو ہمارے پریزیڈنٹ صاحب نے لکھا ہے, یہ تماشا جو ہے وہ ہمارے ملک میں چل رہا ہے اور ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ بیسیکلی ادارے کھیل رہے ہیں. چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی پتا ہے, بہتر پتا ہے, وہ ظاہر چیف ہیں, وہ کانسٹیٹیوشن کی تشریح کرنے والے ادارے کے سربراہ ہیں. اور ایسی صورتحال میں اگر وہ اس طرح کی بات کریں گے, اور جس طرح سے ان کا جو 14 مئی کا آپ کے سامنے فیصلہ موجود ہے, اور اس پر امپلیمنٹیشن کیوں نہیں ہوئی, اگر نہیں ہوئی تو اس وقت انہوں نے کیا کیا بطور چیف جسٹس آف پاکستان. اور اب جب یہ رخصت ہوتے جا رہے ہیں اس وقت اس طرح کی بات کر رہے ہیں اور صرف یہ چٹکلے جو ہے وہ کیے جا رہے ہیں, تو یہ مناسب نہیں ہے. جس طرح سے پھر میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پریزیڈنٹ صاحب نے بھی لیٹر لکھ کے ایک, میں سمجھتا ہوں کہ یہ مذاق کیا کہ انہوں نے یہ لیٹر لکھ کے ایک تجویز دی ہے اور پھر یہ اینڈ میں لکھی ہے کہ آپ جو ہے وہ سپریم کورٹ کی طرف رجوع کریں, کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اس کی تشریح کرے. آئین تو بڑا کلیئر ہے, آئین میں واضح لکھ دیا گیا ہے, اس میں تو کوئی ابہام نہیں ہے کسی صورت میں. ٹھیک ہو گیا عتیق صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا. ذرا پبلک پول کی بھی جلدی سے بات کر لیتے ہیں کہ عدلیہ کی مضبوطی کے بغیر ملک میں قانون کی حکمرانی قائم ہو سکتی ہے. 20% اس سے متفق ہیں جبکہ 80% اس کی نفی کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. ناظرین بریک کی جانب بڑھیں, اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुश आमदीद। बढ़ेंगे आज के तीसरे टॉपिक की जानिब। आपको बताएं कि पाकिस्तान ने एक मरतबा फिर तशवीश का इजहार करते हुए कहा है कि चित्राल समेत दीगर मकामात पर अफगानिस्तान से दहशतगर्द हमले हो रहे हैं। अफगानिस्तान की कायम मकाम हुकूमत अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोकने के इकदामात को यकीनी बनाएं। मज़ीद इस हवाले से आपको बताएं कि तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने अपनी हफ्तावार ब्रीफिंग देते हुए कहा है कि अफगानिस्तान की कायम मकाम हुकूमत से ताल्लुकात कायम करने और इसे तस्लीम करने के हवाले से पाकिस्तान की पोजीशन तब्दील नहीं हुई है। अफगानिस्तान ट्रांजिट ट्रेड को नेक नीयती से मुआवनत दे रहे हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान ट्रांजिट ट्रेड को गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। उन्होंने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान ने अफगान भाइयों को खुले बाजुओं से तस्लीम किया और खुशामदीद कहा, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान ने अपने कवानीन पर अमल दरामद को भी यकीनी बनाना है। पाकिस्तान हालात का जायज़ा लेकर ही तुरखम बॉर्डर को खोलने का फैसला करेगा। जानना हम अपने मेहमानों से ये चाहेंगे कि पाकिस्तान तो खुशदिली के साथ जो है वो अपने अफगान भाइयों को खुशामदीद भी कह रहा है, ट्रांजिट ट्रेड को भी जो है वो नेक नीयती के साथ मुआवनत दे रहा है, लेकिन अफगान हुकूमत इस हवाले से क्या कर रही है? क्या अफगान हुकूमत जो है वो गैर कानूनी तौर पर अफराद के जो इनखला है उसको यकीनी बना रही है, नहीं बना रही है? जो तशवीश का इजहार पाकिस्तान की जानिब से किया जा रहा है, इस पर अफगान हुकूमत क्या सीरियस है या नहीं है? पाकिस्तान में गैर कानूनी तरीके से दाखिल होने वाले अफराद के हवाले से इनको रोकथाम के लिए अफगान हुकूमत क्या इकदाम कर रही है, इस पर मबनी हम जो है वो गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। अतीक साहब, क्या कहना चाहेंगे? ये जो पाकिस्तान ने तशवीश का इजहार किया है, यकीनन ये बहुत अहम है और ट्रांजिट ट्रेड के हवाले से भी पाकिस्तान बात कर रहा है, लेकिन अफगान हुकूमत की जानिब से हमें खामोशी ही नज़र आ रही है, कुछ इकदामात नहीं नज़र आ रहे। खुसूसी तौर पर ये जो गैर कानूनी तौर पे जो अफराद का आना है पाकिस्तान, इसको कंट्रोल किस तरह से किया जा सकता है ताकि दहशतगर्दी को कंट्रोल किया जा सके? देखिए, पाकिस्तान की जो है वो सरहद, तवील सरहद जो है वो अफगानिस्तान के साथ मौजूद है और पाकिस्तान हमेशा जो है वो अफगानिस्तान, आप देखते हैं कि वो क्राइसिस में ही रहा है, लेकिन पाकिस्तान की सपोर्ट अफगानिस्तान के साथ, उसके शहरियों के साथ रही है और हमेशा उनकी तकालीफ और परेशानियों में जो है वो पाकिस्तान ने इंतहाई अहम और बेहतरीन किरदार जो है वो अदा किया है। लेकिन अगर आप अब की सूरत हाल देखें तो अब जो कुछ चित्राल में हो रहा है, जिस तरह से चौकियों पर हमला किया गया है और उसमें अफगानिस्तान की जो सरजमीन है वो यूज हुई है, उस पर पाकिस्तान ने अपना भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड करवाया, लेकिन एक अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है कि वहां से उसको कोई इतना पॉजिटिव रिस्पांस जो है वो नहीं आया कि जिस तरह से आना चाहिए था। और पाकिस्तान की माजी की जितनी भी उनके साथ अच्छाइयाँ, भलाइयाँ, नेकियां और जो कुछ पाकिस्तान ने उनके साथ किया, उसको अगर वो मद्देनजर रखें तो ऐसी सूरत हाल में उन्हें अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोक देना चाहिए, रोकना चाहिए और सख्त तरीन इक़दाम उनकी तरफ से उठाने चाहिए थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ये मैं समझता हूँ कि इंतहाई बहुत अफसोस की बात है, इंतहाई अफसोसनाक ये मरहला है और ये मामला है। लेकिन एक बात, बड़ी बात है कि पाकिस्तान हमेशा की तरह अपना जो मस्बत किरदार है इस हवाले से अदा करता रहेगा। एट द सेम टाइम मैं ये भी कहना जरूरी समझूंगा कि पाकिस्तान की सरहद करने वाली जो फौज है और जो हमारी हुकूमत है वो एक इंच के हवाले से भी उनको बिल्कुल जो है वो यूं रिलैक्स नहीं करेगी कि वो खुदा ना खास्ता इस तरह की कोई हरकत करें। हम चाह ये रहे हैं और उनको बता भी ये रहे हैं और बड़े तरीके से समझा रहे हैं कि अपनी सरजमीन को, जिस तरह से उन्होंने दोहा में जब एग्रीमेंट हुआ था इनका, तो बड़ा क्लियर किया था कि अपनी सरजमीन को वो किसी भी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोकेंगे, लेकिन अब ऐसा हो नहीं रहा। तो पाकिस्तान की तरफ से जो पैगाम दिया जा रहा है उन्हें बड़ा वाज़ेह और बड़ी क्लियर इसमें रिपोर्ट्स हैं कि उनकी सरजमीन जो है वो यूटिलाइज हो रही है इस हवाले से, तो उन्हें फौरी तौर पर इक़दाम करने चाहिए। बाकी जहां तक मामला है रोकथाम का, ये जो गैर कानूनी ट्रांसफर हो रहे हैं लोगों के और बाकी मामला, इस पर मैं समझता हूँ कि उनको हुकूमत को अदरवाइज भी जो है इक़दाम करने की जरूरत है। ठीक हो गया अतीक साहब, आपका पॉइंट आ गया। एक और सवाल भी मैं आपसे करना चाहूँगी, क्यों आपको लगता है कि अफगानिस्तान जो है वो संजीदगी का मुजाहरा नहीं कर रहा, अमन मुआहदे की पासदारी नहीं कर पा रहा है? हालांकि हम तो उनके साथ बहुत खुशदिली के साथ और खुशामदीद कह रहे हैं उनको कि हम खुले बाजुओं के साथ आपका इस्तकबाल करने के लिए तैयार हैं, लेकिन आप अपनी सरजमीन को जो है वो दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल ना करें। क्या लग रहा है आपको, अमन मुआहदे की पासदारी ना करने के पीछे क्या वजह हो सकती है? देखिए, एक चीज तो समझने की ये है कि वो शायद अमन इस तरह से चाहते ही नहीं है, उनके अंदर की जो इकोनॉमिक सूरत हाल है वो बहुत ज्यादा खराब है। फिर एक चीज जो मुझे फील हो रही है, जिसको मैं देख रहा हूँ, वो ये है कि अभी भी उनके कुछ जो हमारे पड़ोसी ममालिक हैं शायद उनके साथ मामलात इस तरह के हैं और कुछ उनके अंदर की जो
छोटी छोटी जमातें या ग्रुप्स हैं वो भी उन्हें जो है वो इस तरह से एस्टेब्लिश करने नहीं दे रहे, इंटरनल जो उनकी गवर्नमेंट का सिस्टम है उसको भी, और साथ साथ उन्हें एक जो उनकी इंटरनल गवर्नमेंट की पॉलिसी होनी चाहिए उस पर भी वो उनको जो है वो कुछ अंदाजा नहीं हो पा रहा कि वो किस सिमत जाएं और क्या इकदाम करें। ऐसी सूरत हाल में उनका जो एग्रेसिव का सिलसिला है वो हमें यहाँ पर नजर आ रहा है। वो यहाँ से इसको एक्सपेंड करने के चक्कर में कि हम जो है वो शायद जो हमारे उनके दरमियान ग्रुप्स ऐसे हैं जो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करते रहे हैं, उनको वो वहां से हटा के उन ऐसे जो यूं समझ लें कि जो मुतनाज़ा इलाका जो है वो बना के उसको वहां पर बिठाना चाह रहे हैं ताकि हम पर कोई बंदा जो है वो या कोई दीगर मुल्क एतराज ना कर सके कि उनकी जमीन जो है वो इस्तेमाल हो रही है। ठीक हो गया अतीक साहब, आपका पॉइंट आ गया। जरा मिर्जा साहब की जानिब भी बढ़ेंगे। नुसरत मिर्जा साहब, क्या कहना चाहेंगे आप, क्यों अफगानिस्तान खत्ते में अमन कायम करने के लिए इकदाम नहीं कर रहा? अफगान हुकूमत क्यों सीरियस नहीं है अमन मुआहदे की पासदारी के लिए? देखिए, मैं इसमें 3 बातें कहना चाहूँगा। एक तो ये है कि तालिबान का और जो TTP का जो है वो नज़रिया एक ही है और वो एक ख़ास मंसूबे के तहत वो उनको इजाज़त दे रखी है और वो कभी भी उनके ख़िलाफ़ वो नहीं गए हैं और वो ये डिविडेंड लाइन जो है उसको भी नहीं मानते हैं, ये हुकूमत जो आई है जो तालिबान की। दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूँ कि एक खुफिया माहिदा हुआ है इनके दरमियान में दोहा के अंदर, उसकी वजह से ये अमेरिका निकला और उसके अंदर जो तमाम मसला के जो अंबार थे वो छोड़ के यहाँ चला गया, जिसको अब अमेरिका अफ़गानिस्तान यूज़ कर रहा है। और हमारे वो यहाँ भी देखे गए कच्चे के इलाके में भी उनके जो वहाँ भी बेच रहे हैं। जी जी। और तीसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि अल्टीमेट जो प्लान है वो जो क्यों छोड़ गए खुफिया माहिदा क्या है कि वो कर्नल पीटर राफ प्लान है जो कि असल में तो यूनान प्लान का हिस्सा है जो कि 1983 में बना था। एक इसराइली ने ग्रेटर इसराइल जो मंसूबा बनाया था उसके तहत ये बदरशा का जो सूबा है अफ़गानिस्तान का, वहाँ से ये चित्राल के अंदर घुसते हैं और वहाँ पर चित्राल स्काउट है वो इसको रोकती है, लेकिन वहाँ पर अब फ़ौज की ज़रूरत है इसलिए कि वो ये चाहते ये हैं कि आपको 2 तरफ से आपको सैंडविच किया जाए, एक तो इंडिया की तरफ से और एक अफ़गानिस्तान की तरफ से, ताकि आपका CPEC जो है वो नाकाम हो जाए। तो ये एक 2 बातें हैं। और कर्नल पीटर राफ का मंसूबे में ये बात शामिल है कि खैबर पख्तूनख्वा और KP को जो कि GB है हमारा कि KPK और GB को वो अफ़गानिस्तान में शामिल कर दें और ये CPEC को बिल्कुल क्लोज़ कर दें। दूसरी बात ये है कि अब ये क्योंकि पुरानी बात ये समझ में और फिर और बलूचिस्तान के मामला भी उनमें है। अगर कोई वो ग्रेटर इसराइल का मंसूबा देखें तो अब पाकिस्तान एक छोटा सा मुल्क के तौर पर दिखाया गया है। ये बात मैंने 6ठी अरब इसराइल जंग मेरी किताब है, एक बड़ी मशहूर किताब जो कि जिस पर कई लोगों ने उस पर PhD भी की है, वो उसमें ये बात तहरीर है कि ये जो कर्नल पीटर राफ मंसूबा है जिनकी किताब है कि नेवर एग्जिट फ्रॉम वार, तो वो उसमें ये नक्शा भी मौजूद है कि पाकिस्तान का नक्शा को जो छोटा कर दिया गया है, जो पंजाब और सिंध पाकिस्तान में रखा गया, बाकी जो है सबको अलग कर दिया गया। अब उसके तोड़ के लिए पाकिस्तान ने यहाँ पर जो बॉर्डर लाइन लगाई थी वो उसके अंदर भी उन्होंने रखना डाला है जब से ये हुकूमत आई है, और उसके कुछ हिस्से को तोड़ दिया है जो कि उस तो क्या मिर्जा साहब आप समझते हैं जिस जानिब आप भी इशारा कर रहे हैं कि अमरीकी इनखला दुरुस्त तरीके से नहीं हुआ जिसकी वजह से मसाइल बन रहे हैं पाकिस्तान के लिए? नहीं, इनखला दुरुस्त तरीके से हुआ उनके नज़र में। उसने ये काम किया है कि उनको खुला छोड़ा है और वो उनसे ये खुफिया माहिदा है जो कि अभी तक मैं कुछ 20 प्रोग्रामों में ये बात अपने कह चुका हूँ कि ये खुफिया माहिदा हुआ और उसको पहले मालूम होना चाहिए क्या है। जो हमें समझ में अब आ गया है कि खुफिया माहिदा यही है कि पाकिस्तान को जो है तंग किया जाए, उसके खिलाफ जो हाइब्रिड बार के अंदर जो हिस्सा लिया जाए, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी उनको छोड़ा जाए और यहाँ पर TTP को छोड़ा जाए, क्योंकि TTP के मामले में वो कहते हैं हमारा और इनका नज़रिया एक है और हम इसको रोकेंगे नहीं। तो और फिर उन्होंने जब सवाल किया गया तो उन्होंने कहा साहब आपके यहाँ हुक्मरान कौन है, आपके यहाँ फलाना है, आपके यहाँ ये फलानी तब नहीं होते, एक ख़ास किस्म का तकफीरी फ़िरका है वो हुक्मरानी कर रहा है। आप कराची में देख लें, आप उतनी दूर जाएँ कहाँ जाएँ, कराची में एक जगह है जहाँ सुराब गोट है, सुराब गोट के बराबर में एक आसिफ आबाद है, वहाँ पर अफ़गानी आबाद है, वहाँ पर आपकी फ़ौज नहीं जा सकती, आपकी पुलिस नहीं जा सकती, आपकी रेंजर नहीं जा सकती, आपका पश्तून भाई नहीं जा सकता, वो इलाके में बैठे हुए हैं कब्ज़ा किए हुए। और सबसे ज़्यादा जो कराची के अंदर जो डाका जनी हो रही है, छीना झपटी हो रही है, जो मारधाड़ हो रही है, ये लोग कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसे ही है सर, आपका पॉइंट आ गया है। जरा हम पब्लिक पोल की भी बात कर लेते हैं कि अफगान हुकूमत अपने शहरियों की पाकिस्तान में गैर कानूनी दाखिले के खिलाफ इकदामात उठाने में संजीदा है। सिर्फ 33% ऐसा मानते हैं जबकि 67% ऐसा मानने से कासिर हैं। अपने मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहेंगे जिन्होंने अपने कीमती वक्त और कीमती तज्ज़िये से आगाह किया, और नाज़रीन आपसे इजाज़त लेंगे। अल्लाह निगहबान।